बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन बड़ा अहम था। पहले जो समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट की, उस पर तो मैं 2 वीडियोस बना चुका हूं, लेकिन शाम को 6 बजे पीटीआई और इत्तेहादी जमातों के डेलीगेशन के बीच मुज़ाकरात 2 घंटे तक जारी रहे। और ताज़ा तरीन ये है कि ये मुज़ाकरात अब कल सुबह दोपहर 3 बजे दोबारा होंगे कमेटी रूम नंबर 3 में, कौमी असम्बली सेनेट सेक्रेटरीट में। और आज जो मुज़ाकरात हुए उसमें दोनों जमातों ने जो इनसाइड हमारे पास इंफॉर्मेशन आई हैं उसके मुताबिक अपना अपना मौक़िफ़ सामने रखा। पीटीआई के पास जो मैंडेट था, इमरान खान का फुली मैंडेट था। उन्होंने मीटिंग में जाने से पहले भी खान साहब से बात की, उसके बाद भी उन्होंने बात की। एक मीटिंग भी हुई सलमान अकरम राजा के ऑफिस में शाह महमूद कुरैशी, सेनेटर अली जफ़र और फवाद चौधरी के दरमियान। ये 3 लोग थे जो पीटीआई की तरफ से नॉमिनेटेड थे। इन्होंने आपस में मीटिंग भी की, इमरान खान से भी मुशावरत हुई और फिर उसके बाद ये गए। जबकि दूसरी जानिब इसहाक डार थे, ख्वाजा साद रफ़ीक थे, नवीद कमर, जबकि MKM की किश्वर ज़हरा भी थी। लेकिन JUIF यानी फजलुर रहमान ने इन मुज़ाकरात में शिरकत नहीं की। फजलुर रहमान ने बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की इससे पहले, और उसमें उन्होंने कहा कि ये जो हमारे साथी हैं ये इनसे मुज़ाकरात करें और फिर देखेंगे कि क्या है, हम इन पर नज़र रखे हुए हैं। लेकिन वो मुज़ाकरात में शरीक नहीं हुए। फिर मुज़ाकरात के बाद इसहाक डार ने भी बात की, यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी बात की और शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी बात की। शाह महमूद कुरैशी का ये कहना था कि हम ये जो मुज़ाकरात का अमल है, हम नहीं चाहते कि इसको किसी ताख़ीरी हरबे के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, और जो भी गुफ्तगू होगी इलेक्शंस के हवाले से, वो जो आइन है उसकी शिकों और उसकी रिक्वायरमेंट को सामने रख कर ये गुफ्तगू होगी। और यही बात इसहाक डार ने भी की कि जो भी गुफ्तगू है वो आइन के तनाजुर में और इसकी तमाम शिकों को सामने रख कर की जाएगी। अब आप देखें कि कल यही पार्लियामेंट थी और यहाँ पर यह कहा जा रहा था कि कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, कोई हम सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानते और ये 3 मेंबर बेंच को भी नहीं मानते। लेकिन 3 मेंबर बेंच को भी आज माना गया, उनके सामने गए और फिर मुज़ाकरात के लिए भी आमादा हुए, कमेटियाँ भी बनी और मुज़ाकरात भी हुए। अब दूसरा सेशन कल दोपहर को है। वो कुछ उम्मीद है, लेकिन बहुत सारे लोग इतने पुरुमीद नहीं हैं। उसकी वजह यह है कि ये जो हुकूमती इत्तेहाद है ये इलेक्शंस में जाने से बहुत घबरा रहा है। इमरान खान की पॉपुलैरिटी से ये बहुत डरा हुआ है। इनको लगता है कि इलेक्शन अगर अभी इसी साल इन्हीं हालात में हुए तो इमरान खान 2/3 से भी ज़्यादा अक्सरियत ले जाएंगे। इसलिए इनकी ख्वाहिश है कि किसी न किसी तरीके से कोई ऐसा मामला दरपेश हो कि इलेक्शंस आगे चले जाएं। अब पीटीआई ने 3 चीज़ों पर आज बात की है। सबसे पहले तो इन्होंने कहा कि इलेक्शन अगर आपने चारों सूबों में और कौमी असम्बली में एक दिन कराने हैं, और ये जो पंजाब असम्बली की 14 मई की तारीख है इसको आगे लेकर जाना है, तो इसके लिए आपको मई में कौमी असम्बली और बाकी 2 असम्बलियाँ जो हैं वो डिज़ोल्व करना होंगी। जब ये दोनों असम्बलियाँ मई में डिज़ोल्व हो जाएंगी, आप करते हैं, तो क्योंकि ये वक्त से पहले कौमी असम्बली डिज़ोल्व होगी तो इसलिए 90 दिनों के अंदर इलेक्शंस होंगे। तो वो 90 दिन अगर वो देखा जाए, मई के पहले हफ्ते में अगर असम्बलियाँ डिज़ोल्व होती हैं तो वो 15 अगस्त से पहले आपको ये इलेक्शंस करवाना होंगे। फिर पीटीआई ने यह भी कहा कि अगर इलेक्शन की तारीख 14 मई को आगे लेकर जाना है इन डेट्स के साथ, तो इसके लिए एक आइनी तरमीम की ज़रूरत है और पीटीआई इस आइनी तरमीम के लिए कौमी असम्बली में वापस आने को तैयार है। सारी चीज़ें तय करके तो मामला निपटा लिया जाएगा। इलेक्शन 15 अगस्त से पहले होने चाहिए, असम्बलियाँ मई में डिज़ोल्व होनी चाहिए, और ये सब कुछ करने के लिए आइनी तरमीम की ज़रूरत है और उस आइनी तरमीम के लिए पीटीआई वापस असम्बली में जाने को तैयार है। ये तो नुक्ता नज़र था पीटीआई का। अब इस पर बात हुई है, नून लीग की तरफ से बहुत सारी रिजर्वेशंस हैं, मुल्की हालात भी आपके सामने हैं, क्योंकि पीटीआई तो जुलाई के इलेक्शंस की बात कर रही थी और ज़्यादा से ज़्यादा वो कह रहे थे आप अगस्त में जा सकते हैं। तो फिर ये दोनों ग्रुप्स इस नतीजे पर पहुँचे कि हम वापस जाते हैं, अपने कायदीन को बताते हैं और कल दोबारा मिलते हैं, क्योंकि जो पीडीएम के लोग हैं
انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے جو سچویشن ہے اس کا بھی اظہار کیا اور کہا کہ ہم نے ان کو بھی آن بورڈ لینا ہے، اس لیے ایک دن کے لیے مذاکرات کو ملتوی کرنا پی ٹی آئی نے یہ سمجھا کہ اچھے مقصد کے لیے یہ ٹھیک ہے، اور کل 3 بجے کمیٹی نمبر 3 میں انتخابات کا سیشن 2 ہوگا۔ اب جو کمیٹی نمبر 3 ہے جہاں پر یہ مذاکرات ہوئے ہیں، ایک تو پی ٹی آئی کے لوگوں کو پتہ ہے کیا ہوا، پی ڈی ایم کے لوگوں کو پتہ ہے کیا ہوا، لیکن جو اسمبلی کو جاننے والے لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو سارے رومز ہیں یہ بگڈ ہیں، اور صرف وہ لوگ جو اس ہال کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اس کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہی یہ گفتگو سن رہے ہیں۔ یہ کہنا غلط ہے، کہیں اور بیٹھے ہوئے بہت سارے لوگ بھی اس گفتگو کو سن رہے ہیں۔ اس سے پہلے سینٹ کے چیئرمین کا الیکشن تھا تو ہم نے دیکھا کہ بگنگ ڈیوائسز جہاں پر پولنگ بوتھ بنائے گئے تھے وہاں سے نکلی تھیں۔ تو پاکستان میں جس طریقے سے ابھی آڈیو لیکس ہوئی ہیں، مطلب ججز کے رشتہ داروں کی بھی، جن کو جانتا بھی کوئی نہیں ہے، مگر وہ آڈیوز بنائی گئیں، لوگوں کو دی گئیں، ان کو بتایا گیا کہ یہ ان لوگوں کی آڈیو لیکس ہیں۔ ہم لوگوں نے تو چیف جسٹس کی ساس کی آواز نہیں سنی جن کے نام سے وہ منسوب ہیں، لیکن جنہوں نے یہ ریکارڈنگز کی ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ وہی ہیں۔ تو آج مجھے یقین ہے کہ جو پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم کے بیچ میں گفتگو ہوئی ہے وہ صرف ان تک محدود نہیں ہے۔ اپنے پارٹی قائدین کو تو یہ بعد میں ڈیلیگیشنز جا کر بتائیں گے، کسی اور نے، بہت دور بیٹھے بڑے بندے نے یہ سب کچھ سن لیا ہے، اور میں اس کو بھی کوئی خارج از امکان قرار نہیں دیتا کہ یہ جو گفتگو ہوئی ہے اس کی آڈیو کہیں نہ کہیں سے کوئی بندہ لیک بھی کر دے۔ بہرحال اچھی بات یہ ہے کہ اب مذاکرات کل دوبارہ 3 بجے ہوں گے، اور آئین کے اندر رہتے ہوئے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کا حل ہم تجویز کریں گے۔ جو انسائیڈرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پی ڈی ایم ڈیلے چاہتی ہے، ابھی الیکشنز نہیں چاہتی، لیکن انہیں بھی پتہ ہے کہ 2-3 مہینے کے بعد الیکشنز ناگزیر ہیں، اس لیے بجائے اس کے کہ عدالت کوئی آرڈر کرے، بہتر ہے کہ ہم کسی ایگریمنٹ میں چلے جائیں، کیونکہ کل رپورٹ پیش ہونی ہے 3 ممبر بینچ کے سامنے پیسوں کے حوالے سے، پیسے دیے ہیں کہ نہیں الیکشن کمیشن کو، اسٹیٹ بینک نے، فنانس منسٹری نے۔ آج پی ڈی ایم نے ایک اور بڑا تماشا لگایا، وہ بھی میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں، دوبارہ بتا دوں کہ یہ جو اعتماد کا ووٹ ہے یہ کیوں لیا گیا۔ پچھلی ہیئرنگ میں جسٹس منیب اختر نے یہ کہا تھا کہ جب فائنانس بل آپ کا ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت کو ہاؤس کی میجورٹی کا اعتماد نہیں رہا، کیونکہ آج پھر انہوں نے دوبارہ پیسے مسترد کیے الیکشن کے لیے، تو ظاہر ہے فائنانس بل کو مسترد کیا، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ ماضی کی جو ہیئرنگ تھی سپریم کورٹ میں اس کی گفتگو کو سامنے رکھتے ہوئے یا ٹریڈیشن کو سامنے رکھتے ہوئے، کیونکہ فائنانس بل اگر ریجیکٹڈ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم کے پاس اعتماد نہیں ہے، تو انہوں نے اعتماد کا ووٹ لیا تاکہ یہ کہا جا سکے کہ وزیر اعظم کے پاس اعتماد کا ووٹ ہے، لیکن یہ کرنے سے حکومت زیادہ پھنس گئی ہے۔ اب عدالت میں یہ سوال ہو سکتا ہے کہ آپ کا جو فائنانس بل ہے وہ تو ریجیکٹ کیا جا رہا ہے جس میں الیکشن کمیشن کو پیسے دینے کی بات ہے، لیکن آپ پر اعتماد کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ آپ میں اور ممبرز میں ایک انڈرسٹینڈنگ ہے۔ اس کے حوالے سے تو یہی لگتا ہے کہ یہ آپ کی ملی بھگت ہے، آپ انسٹیٹیوشن کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے سپریم کورٹ کے احکامات کے خلاف استعمال کر رہے ہیں، تو یہ ایک سنگین بات ہے اور یہ ایک حقیقت بھی ہے جس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اور قانون کی نظر میں، قانونی طور پر آرٹیکل 83 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ پرائم منسٹر کو اس کی اپروول کی کوئی ضرورت نہیں ہے، صرف اطلاع دینا ضروری ہے، اور سمری فنانس منسٹر نے فارورڈ کرنی ہوتی ہے۔ تو 2 بندے جو اس میں پھنسیں گے وہ وزیر اعظم اور فنانس منسٹر ہیں، اور کنٹیمپٹ کا جو پروسیجر ہے اگر کورٹ کرتی ہے تو 2 دن سے زیادہ نہیں لگیں گے اور یہ دونوں گھر واپس جائیں گے۔ بہرحال اب کل دوبارہ 3 بجے اجلاس ہے دونوں جماعتوں کی کمیٹی کا الیکشنز کے حوالے سے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید کل اپڈیٹس کیا ہوتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔